नाज़रीन, इस वक्त हम उस जगह पर मौजूद हैं। हरम गेट का ये इलाका है जहाँ पर ये सानिया रोनुमा हुआ। आज सुबह 3 बजे के करीब रमज़ान का आज पहला जो है वो रोज़ा था और सहरी के लिए जो है फैमिली उठी हुई थी। और ये मेरे कैमरामैन दिखाएंगे आपको कि ये वो बिल्डिंग थी 3 मंजिला कि जहाँ पर खाना बनाने के लिए सिलेंडर जलाया गया, लेकिन सिलेंडर ब्लास्ट हुआ जिसकी वजह से जो इमारत है वो मखदूश हुई और साथ वाली जो घर था वहाँ पर उस मटेरियल जो है वो गिरा है, जिसके बायस 7 लोग जो हैं इस वाले घर में फौत हो गए, जिनमें 5 बच्चे, 3 बेटे थे और 2 बेटियां थी और 2 वालिदैन जो हैं यहाँ पर वो मौके पे उनकी जो है यहाँ पर हलाकत हो गई। और एक बच्चा जो था 12 साल का और एक उनके नाना जो हैं वो जो 3 मंजिला इमारत है वहाँ पे उनकी भी हलाकत हो गई। तो ये पूरा सिनेरियो था। उसके बाद यहाँ पर हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा रिक्कत अमेज़ मनाजिर दिखाई दिए जब निस्तर से जो लाशें हैं उनको यहाँ पर लाया गया। 2 लोग अभी भी ज़ख्मी हैं, अभी जो है एक खातून है और एक बच्चा है वो अभी भी ज़ख्मी हैं। तो अभी भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉर्डन ऑफ किया हुआ है पुलिस की जानिब से, लोगों को आगे नहीं जाने दिया जा रहा। आरपीओ साहब भी यहाँ पहुँचे थे, कमिश्नर साहिबा जो हैं वो भी यहाँ पर पहुँची थी सुबह के वक्त और उन्होंने भी यहाँ पर जो है वो पूरे इंतजामात का जायज़ा लिया। कॉरपोरेशन की टीमें भी हैं, पुलिस भी है और यहाँ पर जो है सिविल डिफेंस की टीमें भी पहुँची हैं। बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, पूरा जो इलाका है रिक्कत अमेज़ मनाजिर हैं यहाँ पर और बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो मायूस हैं क्योंकि एक ही फैमिली के 7 लोग जो हैं वो यहाँ पर इस हादसे में जो हैं वो जाँ बाक हो गए हैं और सारे बड़े गरीब थे और ये किराए का ही मकान था और बड़ी जो है ये मतवसत लोग थे, सातों के सातों लोग जो यहाँ पर फौत हो गए हैं और इस वक्त भी जो लोगों की एक बड़ी तादाद है वो यहाँ पर पहुँची हुई है और ये वो मलबा है, ये वो बिल्डिंग है। अभी भी पुलिस ने इसको कॉर्डन ऑफ किया हुआ है और इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि मलबा मौजूद है जिसको उठाने के लिए जो है हुकूमती मशीनरी कुछ देर बाद जो है वो मुतहरिक हो जाएगी। हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं माजिन यूसुफ, सुबह से यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात पूछेंगे। माजिन, ये बताएं कि आप सुबह से हैं, पहले ही हमारे देखने वाले नाज़रीन को ये वाक़या बताएं, पेश कैसे आया, क्या वजह बनी? देखिए आसिफ, अब सारा सुबह से हम बता रहे हैं इस चीज़ को कि इस तरह से वाक़या पेश आया, सिलेंडर ब्लास्ट हुआ, बिल्डिंग गिर गई। अच्छा, ये वाक़या क्यों हुआ है? अब सवालात ये हैं कि ये वाक़या क्यों हुआ है, कौन कौन सी वजूहात हैं जो इस वाक़े का मौजिब बनी है। आप अगर इस गली में दिखाएं, जगह जगह ये सुई गैस के मीटर आपको नज़र आ रहे हैं। रमज़ान से पहले महकमा सुई गैस ने क्या कहा था कि रात को 2 बजे से लेकर सहरी के और सुबह 6 बजे तक आपको मुसलसल गैस मिलेगी, बिला तातुल के मिलेगी। वो गैस क्यों नहीं आ रही थी? वो गैस नहीं आ रही थी यहाँ पर, उन्होंने सिलेंडर यूज़ किया। उन्होंने सिलेंडर यूज़ किया, वो सिलेंडर अप टू द मार्क नहीं था, वो उसमें लीकेज थी जिसकी वजह से धमाका हो गया। इसमें आ गया हमारा सिविल डिफेंस का महकमा, उसकी भी एक गफलत आ गई। सुई गैस के महकमे की भी एक गफलत आ गई कि गैस यहाँ पर पूरे इलाके में नहीं थी, मीटर हर घर के बाहर है, जो घर गिरा है उसके घर के बाहर भी मीटर लगा हुआ है। ठीक हो गया, एक ये चीज़ हो गई। फिर आप इस घर को अगर दिखाएं तो इसकी जो साइड वाली जो दीवार है अगर दिखाएं वो 4 इंच की है। कौन से बिल्डिंग डिपार्टमेंट के लॉ हैं, कौन से एमडीए के ऐसे लॉज हैं जिसमें आप घर की साइड वाली वॉल, जो मेन वॉल है जिसने पूरे घर का लोड बियर करना है, वो 4 इंच की रख सकता है? तो ये नक्शा किसने पास किया? ये नक्शा अगर पास हुआ ही नहीं तो ये घर कैसे बना? तो ये वो सवाल आते हैं जो महकमों को इनके जवाब देने पड़ेंगे। सिविल डिफेंस हो, सुई गैस हो, बिल्डिंग डिपार्टमेंट हो, एमडीए हो। फिर आप ज़्यादा दूर ना जाएं, जहाँ पे हम यहाँ पे मौजूद हैं सितम ज़रफ़ी, ये देखें कि ये जो गटर हैं 1 2 3 4 गटरों के ढक्कन ही नहीं है। यहाँ से अभी जनाजा जाना है भाई, यहाँ पे गटरों के ढक्कन नहीं पड़े हुए। ये क्या कर रहे हैं? सुबह से यहाँ अफसरान आ रहे हैं, आपने यहाँ आरपीओ को भी देखा होगा, डिप्टी कमिश्नर को भी देखा होगा, सीपीओ को भी, उन्हें ये तौफीक हुई कि यहाँ से अभी जनाजा जाना है, ये 5-6 ढक्कन ही रखवा दें भाई, आप कोई इतना तो ख्याल कर लें। अंदरून को कोई भी कंसीडर ही नहीं कर रहा जी। ये तारीख़ी इलाका है, ये है, यहाँ पे हर साल सर्वे होते हैं कि जी ये खस्ता हाल इमारतें हैं, ये निशानदेही हैं, कौन सी इमारतें यहाँ पे गिराई जाती हैं, किन लोगों को जो है वो मुतबादिल जगहें दी जाती हैं, किन लोगों को जो है वो अकोमोडेट किया जाता है, नहीं किया जाता। अच्छा माजी, ये भी बताएं, जो ये 7 लोग एक ही फैमिली के फौत हुए हैं, क्या करते थे वो और ज़रिया माश क्या था और ये घर की हालत ही देख के लग रहा है बड़े गरीब थे, क्या कहना चाहेंगे और थोड़ी उनकी तफसील बताएं। देखें, स्नोबर बीबी जो कि जिनकी डेथ हुई, अच्छा उनकी अपनी बहनों ने, अपनी मांग ने, जिन्होंने मुझसे बात की, बड़ा एक दिल को बुरा लगा कि उन्होंने सहरी भी आज आटा अपने हमसायों से मांग के और फिर बना रही थी वो, और वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड है
اور وہ پچھلے 2 دن سے نگہبان راشن لینے کے لیے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے لینے کے لیے جا رہی ہیں, ان کو نہیں ملے. ان کی ماں نے, ان کی بہن نے بھی یہ شکوہ کیا کہ میری بہن غربت دیکھتے دیکھتے اس دنیا سے چلی گئی. باقی ان کے 5 بچے, ان کے شوہر جو مزدوری, خود بھی مزدوری کرتے ہیں, وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے. تو اوور آل ہمیں یہ اس صحنے سے کیا سیکھنے کو مل رہا ہے, کیا دیکھنے کو مل رہا ہے؟ پھر وہی رونا دھونا, پھر وہی باتیں. ابھی تک کسی امداد کا اعلان نہیں کیا گیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ فوری طور پہ کوئی بھی حکومتی نمائندہ یہاں آتا اور فوری طور پہ امداد کا تو اعلان کرتے نا بھائی. آپ کچھ تو دکھوں کا مداوع ہوتا. بے شک جانے واپس نہیں آنی جو اچھا ماں جی یہ بتائیں, ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملبہ موجود ہے, تو یہ رستے کلیئر, اور ابھی کوئی لوگ پھنسے تو نہیں ہوئے؟ جو سائڈ کے گھر ہیں, جو ملکہ عمارتیں ہیں, ان میں کوئی لوگ تو نہیں پھنسے ہوئے؟ روڈ کلیئرنس کے حوالے سے کیا کہتی ہے انتظام؟ اب آپ یہ دیکھیں نا, یہ پوری گلی اب ایک طرح سے بلاک ہو گیا نا, یہ سارا روڈ ہو گیا. اب یہ گھر, اب آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ گھر, اب اس گھر کو گرایا جانا ہے. میں ابھی یہاں پہ ہی موجود ہوں, یہ اگلے 7 دن میں بھی نہیں گرایا جائے گا. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں. یہ تو کافی اور بھی مسائل کر سکتا ہے, کیونکہ ابھی بھی اور بھی عمارتیں ساتھ موجود ہیں. عمارتیں ساتھ لگی ہوئی ہیں. تو اب ادھر آپ سروے کریں گے, آپ کو بہت سی عمارتیں مل جائیں گی جو کہ انفٹ ہے. یہ کون سے محکموں کے کام ہیں جنہوں نے کرنے ہیں؟ وہ سوئے میں ہیں, وہ کہاں پر ہیں؟ کوئی بھی محکمہ آج اب جتنے بھی افسران یہاں آئے ہوں گے, سب نے اچھا کی رپورٹ, ہم یہ کر رہے ہیں, ہم 10 منٹ میں آ گئے, کوئی کہہ رہے ہیں ہم 5 منٹ میں آ گئے, کوئی 20 منٹ میں آ گیا. تو بھائی آپ نے یہاں پہ کیا, آپ کے آنے کا کیا فائدہ ہوا ہے؟ لوگوں کو مشکلات ہوئی ہیں آپ کے پروٹوکول کی وجہ سے. آپ گٹروں کے ڈھکن تک تو رکھوا نہیں سکے, اب یہاں سے جنازہ نکلنا ہے. تو یہ وہ تلخ حقیقتیں ہیں کہ جو ضلع انتظامیہ کو حکومت لیول پہ, مریم نواز شریف صاحبہ ماشاء اللہ سے وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, ان کو یہ چیزیں میرے خیال میں صبح سے اب اس علاقے کی بجلی بھی نہیں ہے, روزہ ہے, اب افطاری کا بھی انتظام کرنا ہے, کیونکہ بجلی کو بھی منقطع کیا گیا. بجلی کو بھی منقطع کیا گیا ہے, کوئی حادثہ نہ ہو, کوئی اور مس ہیپ نہ ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کہ یہاں کے پورا علاقہ جو ہے وہ غم میں ڈوبا ہوا ہے, سوگوار ہے. صبح سے مسائل کا سامنا بھی کر رہے ہیں لوگ. تو یہ جو تمام تر صورتحال ہے, یہ بہت زیادہ مشکل صورتحال ہے ان تمام لوگوں کے لیے. ان کے دکھوں کا مداوع ہونا چاہیے, ان کے مسائل حل ہونے چاہیے. یہ اندرون ہے, بیرون ہے, حسینہ گئی ہے. ایک وقت تھا ہم, اب دیکھیں آصف, ایک چیز ہوتی ہے, آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر آگ لگتی ہے نا, گاڑیاں وہ روڈز پہ دور دور کھڑی ہوتی ہیں, بڑے بڑے پائپ لگائے جاتے ہیں, پریشر پمپس لگائے جاتے ہیں, آگ نہیں بجھ پاتی. آج بھی یہی مسائل ہیں یہاں پہ, حکومتی مشینری نہیں آتی. وہی مسائل ہیں. انگریز دور تھا, ہر چوک پہ, ہر مین گلی کے شروع میں واٹر ہائیڈرنٹ لگے ہوئے ہوتے تھے. صرف ریسکیو نے یا 1122 نے, جتنے بھی سروسز ہے, فائر بریگیڈ ہوتی تھی, وہ صرف پائپ لاتی تھی, ان ہائیڈرنٹ میں فکس کرتی تھی اور اندر لے جاتی تھی. انگریز دور کے وہ ہائیڈرنٹ بھی ہم نے ختم کر دیے. باقاعدہ ہم نے ان کو, اگر ہم بہتر کرتے, ویل اکوپڈ کرتے, چیزوں کو بہتر کرتے, ہم نے وہ بھی ختم کر دیے. نہ اب ان گلیوں میں جناب والا صحیح سے آگ بجھانے کا عمل ہو سکتا ہے, نہ فائر فائٹنگ ہو سکتی ہے, نہ یہاں پہ ریسکیو آپریشنز ہو سکتے ہیں. سیفٹی زیرو ہے, تاروں کے آپ جال دیکھ رہے ہیں, گٹروں کے ڈھکن نہیں ہیں. تو یہ مسائلستان ہیں یہ علاقے ہمارے ملتان کے, ان کو دیکھنا پڑے گا, نہیں تو اس سے بڑے بڑے حادثے ہر سال ہو رہے ہیں اور ہر سال ہوتے رہیں گے. خدا نہ خواستہ. ماجن آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. یہ جناب ابھی بدقسمت وہ گھر ہے, اور یہ 7 بھی بدقسمت گھر ہے, اور یہ کرائے کے گھر میں رہ رہے تھے جناب, جن کی یہاں پر جو ہے وفات ہوئی ہے. لیکن جیسے ماجن بتا رہے تھے کہ ہمیشہ حادثات ہو جاتے ہیں, ہمیں اس سے کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے ہمیشہ حادثات سے, لیکن حادثات سے ہم سیکھتے نہیں ہیں, جس کی وجہ سے مزید حادثات ہوتے ہیں اور ہم لاشیں اٹھاتے رہتے ہیں. اس دفعہ بھی بہت بڑا ثانیہ ہو گیا ہے ملتان میں, پہلی ہی رمضان کو اتنا بڑا ثانیہ واقع ہو چکا ہے. تو اس سے جو ہے آگے سیکھ کے, خاص طور پر جو اندرون میں ایسے مزید گھر ہیں, اور خاص طور پر جو غیر معیاری سلنڈر اگر کہیں پر فروخت ہو رہے ہیں, ان کی روک تھام کے لیے بھی سول ڈیفنس ہے, ان کا جو لوگ ہیں ان کو کرنا چاہیے. بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کو یہاں پر دیکھنا چاہیے کہ کیا بلڈنگز کو وہ اپروول دیتے ہیں, تو کیا وہ اپ ٹو دا مارک ہیں. تو ہر ڈپارٹمنٹ جب اپنا کام جو ہے وہ بالکل طریقے سے کرے گا اور صحیح معنوں میں کرے گا, تو ایسے حادثات ہمیں دیکھنے کو کم سے کم ملیں گے.